अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों ये घड़ी जो है ना, ये इमरान खान साहब को ना किसी घड़ी का नहीं छोड़ेगी। नजर ऐसे आ रहा है। मेरे ख्याल में घड़ी जो है ना, इमरान खान बल्कि घड़ियां, क्योंकि हम घड़ी कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो ऑडियो लीक हुई है बुशरा बीबी की जुल्फी बुखारी के साथ, उसमें घड़ी नहीं कह रही, वो घड़ियां कह रहे हैं। और क्या कह रही हैं? वो कह रही हैं कि जी खान साहब की कुछ घड़ियां पड़ी हुई हैं जो यूजलेस हैं। जिस एक घड़ी के बारे में 1 अरब और 70 करोड़ रुपए की टोटल मालियत है ना, वो घड़ी खान साहब के किसी इस्तेमाल की नहीं है, क्योंकि वो पहनते ही नहीं है। हाँ, चोरी तो उन्होंने कर ली। चोरी थी ना वो, मतलब कि 1 अरब 70 करोड़ वाली जो है, वो दस दस लाख में या 20 लाख 25 लाख में ले ली या करोड़ में ले ली। चोरी होगी ना वो कोई मतलब कोई तरीकाकार तो नहीं है ना, ये कि आपको पता कि एक चीज की कीमत 1 अरब 70 करोड़ है और वो आप ले रहे हैं, तो वो चोरी होगी। उसको चोरी समझे आप, जो खान साहब ने। तो वो कैसे पहनते, या कैसे उनकी वो जन्नत में घर करे मुर्शद हमारे मुशाहिदुल्लाह खान साहब कहा करते थे ना कि चोर नशई, मतलब इतनी महंगी घड़ी पहन भी लेगा तो कौन मानेगा कि ये तुम्हारी है। और दूसरी बात यह है कि उस चोर ने और उस नशई ने और उसने बेईमान इंसान ने कभी जिंदगी में अपने पल्ले से कुछ किया हो तो फिर उसको कुछ नजर आए ना, या वो कुछ इस्तेमाल करे, तो वो इतनी महंगी घड़ी उसके नसीब में कहाँ होगी जो मांग कर खाने वाला होगा। बट एनी हाउ, बुशरा बीबी और जो यार खास हैं इमरान खान साहब के, जुल्फी बुखारी साहब, उनकी एक ऑडियो लीक हुई है, पहले आप वो सुन ले, फिर इस पर बात करते हैं। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ मुर्शद, आप कैसी हैं? अल्लाह के शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब की कुछ घड़ियां हैं, उन्होंने कहा है कि आपको बेच दें, आपको भेज दूं, वो आपके उनको बेच वगैरह दें, क्योंकि वो उनकी यूज की नहीं है, तो वो चाहते जी हैं कि वो आप कहीं कर दें। जरूर मुर्शद, मैं कर दूंगा, मैं कर दूंगा जी। हेलो। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ मुर्शद, आप कैसी हैं? अल्लाह के शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। खान साहब की कुछ घड़ियां हैं, उन्होंने कहा है कि आपको बेच दें, आपको भेज दूं, वो आपके उनको बेच वगैरह दें, क्योंकि वो उनकी यूज की नहीं है, तो वो चाहते जी हैं कि वो आप कहीं कर दें। जरूर मुर्शद, मैं कर दूंगा, मैं कर दूंगा जी। हेलो। जी, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मुर्शद। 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 वाह, अमर हो गया लफ्ज मुर्शद भी आज। है जी, इससे पहले हम लफ्ज मुर्शद इस्तेमाल किया करते थे, लेकिन आज ये लफ्ज अमर हो गया है, क्योंकि डेफिनेट अब हमें पता लगा है कि पिंकी पीरनी मर्दों की और औरतों की सबकी मुर्शद है। और वो मुर्शद जो कहती हैं, मुर्शद जो फरमाती हैं, वही सब कुछ होता है। तो जुल्फी बुखारी साहबा को कॉल कर रही हैं बुशरा बीबी, और वो कह रही हैं कि इमरान खान साहब की कुछ घड़ियां पड़ी हुई हैं, आप खान साहब ने कहा कि आप जुल्फी बुखारी को दे दो और वो बेच देगा। वो घड़ियां ना होवी कोई पिछले 2 दिन मोबाइल पे सन जेडे पाकिस्तानी नहीं मोबाइल पे आंदे ते बेच देंदे हो, मतलब, या मतलब कोई भी ऐसी चीज, यार ये हमारे किसी काम के नहीं है, पर्दे नवे लै लेने ते पिछले पर्दे बेच दो। मतलब घड़ियां हैं, अरबों की हैं। और वो पाकिस्तान की इज्जत और बका है। मुख्तलिफ ममालिक के सदूर और वज़राए आज़म से आपको हुकूमत पाकिस्तान को तोहफे मिले हैं, और वो मुर्शद कह रही हैं कि इनको आपके जाके ना बेच दें। तो वो फिर जुल्फी बुखारी ने कुछ इस्लामाबाद में बेची और कुछ उसको गोगी के जरिए दुबई में बेची और कहीं कहीं बेची है। तो कितने अफसोस की बात है। सही कहा था कि छोटे दफ्तरों में बड़े लोग आकर बैठ गए हैं, और ये जो, सॉरी, उल्टा हो गया, अब बड़े दफ्तरों में छोटे लोग बैठ गए हैं आकर। और अब आप खुद समझदार हैं, जब बड़ी बड़ी जगहों पे छोटे छोटे लोग बैठेंगे तो वो यही कुछ करेंगे। वो मुर्शद के पहने कहने पर घड़ियां भी बेचेंगे, और मुर्शद के कहने पर उन्होंने पाकिस्तान की इज्जत को जो दांव पे लगाया वो आपने देख लिया। ये ऑडियो लीक होने का मतलब ये है कि अभी तो खैर ये पता नहीं क्या क्या लीक होगा या क्या क्या लीक होगा। हम कुछ देर पहले कह रहे थे कि यार वो किधर चला गया, वो जो हैकर होता था, वो कुछ चीज मजे की नहीं आ रही है, हमारे प्रोग्राम में डिस्कस हो रही थी। बट एनी हाउ, मुर्शद के कहने पर घड़ियां तो बेची जुल्फी बुखारी ने, लेकिन मेरे ख्याल में ये घड़ियां नहीं बेची, ये पाकिस्तान की इज्जत बेची, पाकिस्तान की बका बेची, पाकिस्तान का बहुत कुछ बेचा है मुर्शद के कहने पर। लेकिन मुर्शद की अभी भी नीयत ना भरी होगी, मुर्शद का पेट अभी तक ना भरा होगा, मुर्शद के बच्चों की और मुर्शद के जो एक्स हैं उनकी जरूरियात शायद अभी भी पूरी ना हुई हों। बल्कि जो मौजूदा है, अब तो वो वैसे भी लंगड़े हो गए हैं,
تو اب وہ اگلی جو کال آئے گی مرشد کی وہ زلفی بخاری کو آئے گی کہ خان صاحب جو ہیں وہ لنگڑے ہو گئے ہیں، اب وہ کمانے کے قابل نہیں رہے، چل نہیں سکتے، اب باہر نہیں جا سکتے، وہ دھوکے فراڈ نہیں کر سکتے، لوگوں کو گمراہ نہیں کر سکتے، کنٹینر پر کھڑے ہو کے دوسروں کو گالیاں نہیں نکال سکتے، تو اب ان کی کچھ انکم بھی کم ہوئی ہے، تو آپ مہربانی کریں، کچھ دوسری چیزیں ہمارے گھر پہ پڑے ہوئے ہیں، کوئی برتن ہیں، کوئی واردات ہیں، کوئی دوسرے ملکوں سے ہمیں تحفے ملے تھے، تو وہ خان صاحب جب ڈائری اٹھا رہے تھے تو ساتھ میں انہوں نے 2-3 ملازموں سے کہا تھا کہ چپکے سے یہ چیزیں بھی اٹھا لو، توشہ خانہ سے، تو اگر مشکل وقت آیا، کوئی کڑکی کا وقت آیا تو وہ یہ بھی بیچ دیں گے۔ تو مرشد کی کال جو ہے وہ آئے گی زلفی بخاری کو، کہ کچھ پرانے جو دوجے ملکاں جو ملے پانڈے، برتن اور کچھ دوسری چیزیں ہیں تو وہ بھی بیچنے کے لیے کہیں گے، اور ظاہر ہے مرشد کی کال آئے گی تو زلفی بخاری جو ہے وہ کھڑا ہو کر مرشد کی کال پر سب کچھ بیچنے کے لیے کسی بھی بازار میں چلا جائے گا، چاہے وہ راجہ بازار پنڈی جائے یا پھر لاہور میں شالمی جائے یا پھر دبئی میں کسی اچھے مال میں جائے، تاکہ مرشد کے گھر اور کا خرچہ پانی چلتا رہے۔ دوستو یہ ہیں وہ لوگ جو ہمیں 70 سال سے بتایا جا رہا تھا کہ جو اس ملک کو کچھ آگے لے کے چلنے والے ہیں نا، ان کے بارے میں بتایا جا رہا تھا، چور کہا جا رہا تھا، ڈاکو کہا جا رہا تھا، لوٹ کے کھا گئے، یہ کھا گئے، یہ ہیں وہ اصل ہیرے جو چن کے لائے تھے نا، جن کو رگڑا لگایا ہے، جن کی عزت جو ہے بڑی مارکیٹ میں فل اچھالی ہے، یہ ہیں وہ لوگ جو سب کچھ بیچنے والے ہیں، کرنے والے ہیں۔ اور گھڑی کے معاملے میں دوستو ایک بات تو میں آپ کو بتا دوں، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی نااہلی کا باعث جو ہے نا وہ یہ گھڑی بننے والی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کا یہ گھڑی پیچھا نہیں چھوڑنے والی۔ جیسے پتا ہے آپ کو، الیکشن کمیشن نے یہ بھیجا ہوا ہے اور کورٹ میں بھی اب یہ کیس گیا ہوا ہے، اس پہ صرف سزا ہونی ہے، اور عمران خان صاحب جو صادق اور امین کا لقب ہے وہ تو ان سے چھن گیا ہوا نا، وہ ظاہر ہے دینے والا جیسا تھا، اور جس کو دیا گیا تھا وہ بیچارہ کیا صادق اور امین ہوگا، وہ دہاڑیاں لگانے والا، لوگوں سے پیسے لے کر، آئی ڈونٹ نو، اس کی پرانی آتے ہیں، عمران خان کو چھوڑیں، خیر اس پہ کیا بات کرنا، لیکن اس دفعہ جو یہ آڈیو لیک ہوئی ہے، میرا دل کر رہا ہے کہ میں ایک دفعہ آڈیو پھر آپ کو سناؤں، یہ دوبارہ آڈیو سنیں ذرا۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں مرشد، آپ کیسی ہیں؟ اللہ کے شکر، الحمدللہ۔ خان صاحب کی کچھ گھڑیاں ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو بیچ دیں، آپ کو بھیج دوں، وہ آپ کے ان کو بیچ وغیرہ دیں، کیونکہ ان کی یوز کی نہیں ہے، تو وہ جی چاہتے ہیں وہ آپ کہیں کر دیں۔ ضرور مرشد، میں کر دوں گا جی۔ ہلو، السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں مرشد، آپ کیسی ہیں؟ اللہ کے شکر، الحمدللہ۔ خان صاحب کی کچھ گھڑیاں ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو بیچ دیں، آپ کو بھیج دوں، وہ آپ کہیں ان کو بیچ وغیرہ دیں، کیونکہ ان کی یوز کی نہیں ہے، تو وہ جی چاہتے ہیں وہ آپ کہیں کر دیں۔ ضرور مرشد، میں کر دوں گا جی۔ ہلو، جی کیسے ہیں آپ؟ مرشد میں ٹھیک ہوں۔ وہ خان صاحب کی کچھ پرانی گھڑیاں پڑی ہوئی ہیں، وہ استعمال نہیں کرتے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ آپ زلفی بخاری کو دے دینا، وہ بیچ دے گا۔ جی اب سمجھ آئی، بیچ دے گا، اور کتنے میں بیچے گا یہ بھی نہیں بتایا انہوں نے۔ مطلب بس ایک اپنی گھڑی کی جو ہے نا وہ حفاظت بھی کرنی چاہیے، یہ بھی بتا دوں میں، آپ جہاں مرضی اتار کے نہیں رکھ دینی چاہیے، چلو ساڈی بھی وکن جائے گی تو کچھ لکھ شک لب جان کے بتھیرے دے، لیکن احتیاط تو کرنی چاہیے نا، خاص طور پر جب آپ مرشد کے آگے پیچھے ہو تو اپنی گھڑیوں کی حفاظت کرنی چاہیے۔ بہرحال گھڑی جو ہے نا وہ اس کی جان نہیں چھوڑے گی عمران خان صاحب کی۔ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ گھڑی ان کا تیا پانچا کرے گی، اور یہ مرشد کی جو نئی کال ہے، اب اس کو آپ انجوائے کریں، اور آپ کو آنے والے وقتوں میں پتہ نہیں کیا کیا لیک ہوگا اور کیا کیا دیکھنے کو ملے گا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی حفاظت فرمائے۔ جانے سے پہلے ایک دفعہ پھر یہ آڈیو سن لیں، میری طرف سے خدا حافظ۔